अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इजलास हुआ। सबसे पहले हम अपने अफ़गान भाई बहनों को उनके लिए इज़हार यकजहती भी करते हैं। We salute their bravery, their fortitude with which they have endured over the past many decades multitudes of hardship, और किस तरीके से इन हार्डशिप्स के बावजूद हमारे अफ़गान भाइयों के हर नस्ल आगे सामने आए हैं, और आज भी हम इनका जो बहादुरी है, इनका फोर्टिट्यूड है, को हम सलाम पेश करते हैं। साथ साथ we express our concerns. The Pakistan People's Party expressed its concerns for the implications for the men, women and youth of Afghanistan. The Pakistan People's Party expressed its concerns for the religious and ethnic minorities of Afghanistan. The Pakistan People's Party also expressed its concern for the implications for the peace, safety and stability of Pakistan and other countries in the region. The Pakistan People's Party reiterated its support for a pluralistic, egalitarian, inclusive and democratic government in Afghanistan, where the people of Afghanistan can reach their full potential. We call on all stakeholders to implement or move towards an inclusive peace and ensure the protection and safety of the life, liberty and property of Afghan citizens, particularly Afghan women, their youth and their minorities. We call upon all stakeholders कि अब मुहर्रम का महीना है, it's the month of Muharram, उसका भी ख्याल रखा जाए और अफ़गान शहरियों को वो इजाज़त दी जाए कि आज़ादी के साथ वो अपने इस महीने को मुहर्रम को ऑब्ज़र्व करें। साथ साथ हम अपना कंसर्न्स जो पाकिस्तान की सेफ्टी, सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी के लिए इज़हार कर रहे थे, उसके लिए हम मुतालबा करते हैं कि हुकूमत वक्त पाकिस्तान में दहशतगर्दी पे बिल्कुल कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना हो, पाकिस्तान में दहशतगर्दों के लिए कोई अपीज़मेंट ना हो, पाकिस्तान में हम नेशनल एक्शन प्लान पे फुल फोर्स किया जाए, फुल इम्प्लीमेंटेशन किया जाए, ताकि पाकिस्तान में इन डेवलपमेंट्स के बाद कोई ऐसे हादसा ना हो। हम समझते हैं कि अनफॉर्चुनेटली शायद जैसे तरीके तालिबान पाकिस्तान है और यहाँ मुख्तलिफ दहशतगर्दी के ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने पाकिस्तान की शहरियों को निशाना बनाया, जिन्होंने पाकिस्तान की सियासतदानों को, सिविल सोसाइटी को, प्रेस को निशाना बनाया, जिन्होंने हमारा अफवाज को, हमारा सोल्जर्स को निशाना बनाया, उनको हमें एक साफ पैगाम देना चाहिए कि पाकिस्तान में हम कभी इस किस्म की जो एक्टिविटी है बर्दाश्त नहीं करेंगे, और अगर खुदा न खास्ता ऐसा कोई वाक़या होता है तो फिलफौर हम किनेटिक एक्शन हमारे सरज़मीन पे ज़रूर लेंगे। इस पे हमारे यहाँ कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। डासू, क्वेटा और कराची में हाल ही में दहशतगर्दी के वाक़ये हुए हैं। हम समझते हैं कि अगर हुकूमत नेशनल एक्शन प्लान पे ध्यान नहीं देगी, अगर हुकूमत दहशतगर्दी की अपीज़मेंट का पॉलिसी अपने मुल्क में जारी रखेंगे तो ख़तरा है कि हमारे यहाँ ये दहशतगर्दी के वाक़ये में इजाफ़ा होंगे। हमें अपना तैयारी करना चाहिए। हम समझते हैं कि we think that hope is all well and good, hope होना चाहिए, उम्मीद एक अच्छी चीज़ है, लेकिन उम्मीद कोई प्लान नहीं होता है। हमने उम्मीद तो रखना चाहिए, we should have hope, but we must prepare for any and all
सिचुएशंस एंड पाकिस्तान को अपना तैयारी ख़ास तौर पे जहाँ तक नेशनल एक्शन प्लान की बात है वो ज़रूर करना चाहिए। साथ साथ हम समझते हैं कि पाकिस्तान में जो CPEC के मंसूबे हैं, CPEC के जो प्रोजेक्ट्स हैं, जो पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है, उनका सिक्योरिटी भी रिव्यू किया जाए और पूरी की पूरी सिक्योरिटी हमारा CPEC के मंसूबों को दी जाए और उन लोगों को दी जाए जो हमारे साथ इन मंसूबे पे काम कर रहे हैं। हम समझते हैं कि पाकिस्तान की रियासत के लिए, पाकिस्तान की हुकूमत के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि पाकिस्तान में जो हमारा डिस्ग्रंटल्ड एलिमेंट्स है, ख़ास तौर पे जो कौम परस्त ज़हन रखते हैं, चाहे वो बलूचिस्तान में हो या फाटा के नौजवान हो, इन सब से हमारा एक रेकन्सिलेटरी अप्रोच होना चाहिए और हमें इन नौजवानों को इंगेज करना चाहिए और एक पुरअमन हल निकालना चाहिए। हम समझते हैं कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को, पाकिस्तान की रियासत को अपने अवाम को अब डिलीवर करना पड़ेगा। हमें अपने वादे पूरे करने पड़ेंगे, अपने आइनी वादे पूरे करने पड़ेंगे, अपने कानूनी वादे पूरे करने पड़ेंगे और हमारे मुआशी वादे भी पूरे करने पड़ेंगे, ताकि पाकिस्तान की हर शहरी जो है उनका स्टेक हो हमारा रियासत में। और इसलिए उनका स्टेक होगा जब उनको पता हो कि हमारा रियासत उनका जानी तहफ़्फ़ुज़ भी कर रही हैं और उनका मुआशी और आइनी और कानूनी हकूक़ का भी तहफ़्फ़ुज़ कर रही हैं। तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इनिशियल जो एक शॉर्ट और इनिशियल रिएक्शन है इन टू द करंट सिचुएशन, और हम बड़ा नज़दीक से और बड़ा गौर से इस सिचुएशन को देख रहे हैं और उसके मुताबिक हमारा आने वाले स्टैटिक पॉलिसी भी बनेगा। साथ साथ हम अपने पार्टी से मुख्तलिफ जो डिप्लोमेट्स हैं उनसे इंगेज करेंगे और हमारा जो कंसर्न्स है उनसे हम ज़रूर शेयर करेंगे। और आखिर हमारा जो मुतालबा है एक हुकूमत की तरफ से कि वो पार्लियामान को ऑन बोर्ड लिया जाए, पार्लियामान को इंगेज किया जाए। हमारा नेशनल जो सेनेट का रेजोल्यूशन और नेशनल सेनेट का रेजोल्यूशन की जो तरीक़ेकार है पाकिस्तान की पॉलिसी बनने का, ख़ास तौर पे फॉरेन पॉलिसी के मामले पे, वो रेजोल्यूशंस फॉलो किया जाए ताकि एक प्रॉपर पॉलिसी बन सकता है। थैंक यू। बहुत बड़े तादाद में कराची जो है वो उसकी आबादी, बाकी जो आबादी है उसमें बढ़ती जा रही है और तो इस धरती के ओरिजिनल रहवासी हैं उनको खौफ है कि हम मतलब में तब्दील हो जाएंगे। तो सिंध गवर्नमेंट को कॉल है कि ये जो अफगान अफगानी सरकार जो हम देख रहे हैं, आपने पूरी तरह से डिमांड करके आवा किस तरह लोग जहाज लोग भाग के चल रहे हैं, कितना अदर अनसिक्योरिटी अगर लोग फील कर रहे हैं, तो ये लोग ज़्यादा पहले रोजगार का ज़्यादा मौका के कराची में तो यहाँ आएंगे। तो सिंध गवर्नमेंट क्या अफवाह है, इस पार्टी की पॉलिसी क्या होगी इस वहाँ से? बिल्कुल जैसे आपने कहा, बिल्कुल सिंध का कंसर्न है, हर जगह का कंसर्न है, मुख्तलिफ कंसर्न्स है, पूरा रीजन का कंसर्न है। और यही वजह है कि सब के सब गौर से पूरा सूरत हाल को देख रहे हैं और साथ साथ ये इनकरेज कर रहे हैं कि अफ़गानिस्तान में एक इंक्लूसिव सेटअप आया जाए जिसमें पूरा अफ़गानिस्तान का नुमाइंदगी हो, सारे के सारे एथनिक ग्रुप्स का नुमाइंदगी हो। और हम समझते हैं कि अगर एक इंक्लूसिव पीस होगा तो वो रीजन में स्टेबिलिटी लेकर आएंगे। हम समझते हैं कि हमें पाकिस्तान को ऑब्वियसली अपना सोवरेनिटी को गार्ड करना पड़ेगा। हमने एक जो डेवलपमेंट पाकिस्तान की तरफ से रिसेंटली हुआ है, जो हमारा बॉर्डर का फेंसिंग का लाहे अमल इम्प्लीमेंट हुआ है, उससे हमारा सोवरेनिटी जो है वो उस पर हम ज़्यादा एक्सर्ट
کر سکتے ہیں اور ہم امید رکھتے ہیں کہ اگر ایک سٹیبل انکلوسیو انوائرمنٹ افغانستان میں پیدا ہو جاتا ہے جہاں لوگ اپنا جان مال اور انسانی حقوق کا تحفظ کا فکر مند نہیں ہیں تو پھر ہم ماضی کی طرح اس ریفیوجیز کا ایکسڈوس کو نہیں دیکھیں گے. لیکن اگر افغانستان میں ایک امن کا سچویشن ڈیولپ نہیں ہوتا ہے, ایک انکلوسیو سچویشن ڈیولپ نہیں ہوتا ہے, تو شاید ان چیزوں کا خطرہ بالکل ہے اور ہمیں ان پہ ایز دا سچویشن ڈیولپس تب ہم ان پہ جو ہے ریئیکٹ کرنا پڑیں گے. لیکن جو آپ نے پوائنٹ نوٹ کیا ہے کہ جو کنسرن عام آدمی میں ہے وہ بالکل وہ کنسرن موجود ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ صورتحال کیسے ڈیولپ ہوتے ہیں. یہ بتا دیں کہ افغانستان کی بدلتی صورتحال میں جو پاکستان کی نیشنل سیکورٹی ہے اس کو کبھی شدید خطرات لاحق ہو رہے ہیں. افغانستان میں ایک جو PDP کے دہشت گرد تھے وکیل محمد سمیت ہزاروں جو ہے وہ دہشت گردوں کو رہا کر دیا گیا ہے. اس سے قبل جو PDP کے سربراہ تھے انہوں نے ایک غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ وہ افغانستان کی طرف پر جو ہے نا پاکستان کے قبائلی علاقے میں ایک آزاد ریاست بنائیں گے. تو یہ شدید خطرات ہیں. کیوں پاکستان جو ہے نا اس حوالے سے خاموش ہے اور سیاسی جماعتیں خاموش ہیں؟ کیوں نہ مشترکہ پارلیمنٹ کا اجلاس بلا کر یہ کچھ بدلتی جو صورتحال ہے اس پر ڈسکس کیوں نہیں کیا جا رہا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی اس پورے سچویشن میں کیا کردار ادا کرنے جا رہی ہے؟ جہاں تک جو خطرات ہے پاکستان کے لیے, پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے, پاکستان کی اسٹیبلٹی اور سیفٹی کے لیے, پاکستان کی امن کے لیے, وہ خطرے بالکل موجود ہیں. ابھی تک جو سچویشن ہے وہ پوری طرح میچور نہیں ہو چکے ہیں. وی ہیونٹ سین واٹ فارم آف گورنمنٹ الٹیمیٹلی کیا نیگوشیشنز کے نتیجے نکل جاتے ہیں. تو ان سارے ڈیولپمنٹس کو ہم غور سے دیکھ رہے ہیں. لیکن اس بات کا کوئی شک نہیں کہ افغانستان پہ جو گزر رہا ہے, جو ہو رہا ہے, وہ اپنی جگہ پاکستان کا پالیسی میں کلیئرٹی بہت ہی ضروری ہے. اور یہاں ایک سیکنڈ کا ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان کے عوام دہشت گردوں کو رد کرتے ہیں, پاکستان کے عوام دہشت گردی کو برداشت نہیں کرتے ہیں, پاکستان کے عوام وہ دہشت گردی اور مذہبی تنظیمیں جو ہمارے ہاں پاکستان میں ہمارے عورتوں اور بچے کو نشانے بنائے ہیں, جنہوں نے ہمارے پولیس اور فوج کو نشانے بنائے ہیں, جنہوں نے اسلام کے نام پہ دہشت گردی کی ہے, پاکستان کے عوام نے بار بار ان کو رد کیا ہے. اور پاکستان کی حکومت, پاکستان کی ریاست کا پالیسی بالکل ہی کلیئر ہونا چاہیے. ہم پاکستان کی سوورینٹی پہ کمپرومائز نہیں کریں گے, ہم پاکستان کی ایک انچ کو ان دہشت گردوں کے حوالے کرنے کو تیار نہیں ہیں. ہم پاکستان میں پاکستان کی آئین ماننے والے, پاکستان کی قانون ماننے والے کو برداشت کر سکتے ہیں. ہم ان دہشت گردوں کو جنہوں نے ہمارے عوام کو قتل کیے ہیں, جو اب بھی ہمارے عوام اور ہمارے شہریوں کو نشانے بنا رہے ہیں, چاہے وہ ڈاسو ہو, چاہے وہ کوئٹہ ہو, چاہے وہ کراچی ہو, ہم ان کو بالکل برداشت نہیں کریں گے. یہی وجہ ہے کہ ہم مطالبہ کر رہے ہیں حکومت وقت کو کہ ان کو یہ پہچاننا چاہیے کہ یہاں کے جو دہشت گردی کے گروپس ہیں, ہم یہ نہیں چاہتے کہ وہ کسی طریقے سے اسپیس لے, اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس پہ سورٹ آف ایوری کاما فل اسٹاپ ہر لفظ پہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے, جو کہ اس وقت نہیں ہو رہا ہے مگر ہونا چاہیے, تاکہ ہم دہشت گردی اور انتہا پسندی کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ جو حکومت پاکستان ہے, جو ہمارا جمہوریت ہے, جو ہمارا جمہوری اور نظام کا سروس ڈلیوری ہے, اس میں بہتری آنا پڑے گا. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے کہ ہمارا
ہمارے ہاں جمہوریت ہو اور ہماری جو حکومتیں ہیں وہ لیجیٹمیٹ ہو، وہ عوام کی مینڈیٹ کے ساتھ آ کے اقتدار سنبھالے، اور جہاں ہمارا کرٹیسزم اور تنقید پچھلے الیکشنز پہ اور اس حکومت پہ رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور وہ ابھی تک ہمارے سٹانسز ہیں. لیکن جو افغانستان پہ ابھرتی ہوئی صورتحال ہمارے سامنے آ رہا ہے، ہمارا ذمہ داری ہے بحیثیت ایک پاکستانی شہری اور ایک سیاسی جماعت کے قائد کہ ہم اپنے عوام کا تحفظ کے لیے، اپنی شہریوں کا تحفظ کے لیے، اپنے عوام کی حقوق کی معاشی ہو، انسانی ہو، قانونی حقوق کی تحفظ، وہ ہمارا ذمہ داری ہے، اور ان کے لیے ہم اپنا پالیسی ضرور دیں گے. فلموں میں جو ولن ہوتا ہے وہ ہیرو کو اتنا تو ضرور مارتا ہے کہ وہ زخمی ہو جاتا ہے، لیکن آخر میں کیونکہ فلم میں یہ ہوتا ہے کہ ہیرو کو مرنا نہیں ہوتا، ولن کو مرنا ہوتا ہے. افغانستان میں فلم بھی نہیں چلی، کوئی اگر زخمی ہوا، ولن کا مقابلہ ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا، فلم بھی نہیں چلی، اور ایسا لگا کہ مذاق کیا گیا ہے ہمارے پڑوس میں ہمارے ساتھ. یعنی انہیں طالبان کو جن کو 20 سال وحشی دہشت گرد دیتے ہیں، اور پوری دنیا پھر ان طالبان کو ویلکم کرتی ہے اور ان کو لاتی ہے، پھر 20 سال کے بعد پھر انہیں مار کر دیتی ہے کہ آپ وحشی. دنیا ہمارے پڑوس میں ہمارے ساتھ برباد کرتی ہے. اس کے نتیجے میں پاکستان میں یہ ہوتا ہے کہ جب بھی افغانستان کی صورتحال تبدیل ہوتی ہے تو ضیاء 11 سال بیٹھ جاتا ہے، جب بھی افغانستان کی صورتحال تبدیل ہوتی ہے تو مشرف 11 سال بیٹھ جاتا ہے. ریاست کی پالیسی کلیئر نہیں ہے. کل بھی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ طالبان نے غلامی کی زنجیریں توڑ دی. اس کا مطلب ہے طالبان دوست کر رہے ہیں، اور انہیں طالبان پر پاکستان میں پابندی ہے. آپ کو پتا ہے کہ ٹی ٹی پی کو دہشت گرد کرتی پاکستان ڈکلیئر کر چکا ہے، اور وزیر اعظم کہتا ہے انہوں نے غلامی کی کری، زنجیریں توڑی، ریاست کی پالیسی بالکل فرعون کی طرح درست نہیں ہے. جہاں تک وزیر اعظم کی بات ہے، آپ بالکل صحیح کر رہے ہو کہ وزیر اعظم صاحب نے ہر ایشو پہ خود ہر موقف اپنایا ہے، اور بار بار خود یو ٹرنز لیتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ایک کنفیوژن پیدا ہوتا ہے. ہم اس کنفیوژن کو اس وقت افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاکستانی افواج نے ان دہشت گردوں کا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پاکستان کی سرزمین کو بچایا، پاکستان کے عوام کو بچایا، اور وہ جانتے ہیں کہ طریق طالبان پاکستان اور اس قسم کی جو دہشت گردی تنظیمیں ہیں وہ کتنے خطرناک ہیں پاکستان کی عوام کے لیے ہیں، اور وہ بالکل تیار ہے جگہ جگہ اپنے عوام کا، اپنا شہریوں کا اور اپنا سرحدوں کا تحفظ کرنے کے لیے. لیکن ساتھ ساتھ آپ کو ایک کلیئرٹی آف پالیسی چاہیے، آپ کو ایک پولیٹیکل بیکنگ چاہیے، آپ کو ایک سیاسی کنسنسس چاہیے. اگر آپ کے حکومت میں وہ نا لیجٹمیسی ہوگا، اگر آپ کا حکومت میں وہ خود کلیئرٹی نہیں ہوگا، تو وہ کنفیوژن بالکل پورا ریاست پہ ایک افیکٹ ضرور آئے گا. یہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بار بار ایک کنسسٹنسی کے ساتھ ایک پالیسی کا ایڈوکیسی کر رہی ہے، اور آج بھی ہم اس پالیسی کا ایڈوکیسی کر رہے ہیں کہ ہم اپنے ہاں پاکستان میں ہمارا اسٹیٹ کا رٹ قائم کرنا بہت ضروری ہے. پاکستان میں ہمارا سورینٹی کا گارنٹی کرنا بہت ضروری ہے. ان ساروں چیزوں کے لیے آپ اپنے ہاں جو دہشت گردی تنظیمیں ہیں جنہوں نے اے پی ایس سمیت بہت کے دہشت گردی کے واقعے میں ملوث ہے، ان پہ کوئی کنفیوژن نہ مجھ میں ہے، نہ آپ میں ہے، نہ ہمارے فوج میں ہے. اگر کنفیوژن ہے تو صرف عمران خان میں ہے. سوال یہ کہ اگر افغانستان میں طالبان کی آئینی حکومت بن جاتی ہے تو آپ کے خیال میں پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ جو حکمران اس وقت بننے جا رہے ہیں، آرمی پبلک اسکول سمیت کئی دہشت گردی کے واقعات میں ان کو ملوث پایا گیا ہے. تو آپ کیا مشورہ دیں گے کہ پاکستان اس کو تسلیم کرے؟ دوسرا اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ایک سوال میں میرے 2-3 سوال ہوتے ہیں. دوسرا سوال یہ کہ سندھ کو کیسے محسوس کریں گے، کیونکہ سندھ میں آپ کی حکومت ہے، اور یہاں پر خاص طور پہ کراچی میں جو
कानूनी तारकीन वतन है, अफगानियों की एक बहुत बड़ी तकरीबन 8 लाख से जायद अफगानी यहाँ पहले से मौजूद है और नए अगर आने वाले उनको कैसे रोकेंगे? दूसरा सवाल कि नून लीग के साथ एक जो बातचीत चल रही है. Okay, run me through that again. नून लीग हमारे अपने यहाँ जो रेफ्यूजीज है, पहला सवाल क्या था आपका? हाँ, तालिबान. देखो, अब पूरी दुनिया देख रही है कि क्या सूरत हाल वहाँ बने, क्या कंसेंसस वहाँ बने. जो मुतालबात जगह जगह से आ रहे हैं वो इंक्लूसिव गवर्नमेंट्स के मुतालबात आ रही हैं, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट्स के मुतालबात आ रहे हैं, जो अफ़गानिस्तान के हर ग्रुप को, हर एथनिसिटी को, हर रीजन को, हर ज़बान बोलने वाले को, सबको रिप्रेजेंट करे. और अब कबल उस वक्त होगा इस बात पे बात करना कि हम किसी निज़ाम को रिकग्नाइज़ करें या ना करें. मैं बिल्कुल समझता हूँ कि इसमें कोई जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है. हमें सब देखना चाहिए कि क्या what situation develops, what consensus is reached, and ख़ास तौर पे क्या रीजनल कंसेंसस बनता है कि कौन सी सूरत हाल में इस किस्म के कदम लिए जा सकते हैं. जहाँ तक वो आपका सवाल था अफ़गानिस्तान की तालिबान और वहाँ का सिचुएशन पे, जहाँ तक हमारे यहाँ पाकिस्तान में, बिल्कुल हमारे यहाँ सिंध में भी मसले हैं और मसले इस इशू के साथ भी एक खर्चात है, एक there's a concern कि इसका ब्लो बैक में जहाँ जगह जगह ब्लो बैक होगा वहाँ एक ब्लो बैक सिंध में होगा. यहाँ भी हम अपने महदूद वसाइल के बावजूद, अपने हक़ ना मिलने के बावजूद अपने पूरे कोशिश कर रहे हैं कि हर फ्रंट पे इस जहाँ लॉ एंड ऑर्डर का सवाल है, लॉ एंड ऑर्डर का हम ख्याल रखा जाए. जहाँ हमारा डिलीवरी का सवाल होगा या हमारे सहूलतें के सवाल होंगे, ऑब्वियसली जितना बोझ इस वक्त है उसके लिए हमारे पास तो वसाइल नहीं है. हम वसाइल ना होने के बावजूद अपने अवाम का ख्याल रखने की कोशिश करते हैं और उनके लिए डिलीवर करने की कोशिश करते हैं. अगर एक इन्फ्लक्स आएगा, एक और इनफ्लो होगा तो हमारे लिए और मुश्किल होगा. लेकिन हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम अपने सूबे और अपने अवाम का ख्याल रखें. जहाँ तक नून लीग की बात है, वहाँ कोई बैकडोर हमारा ऐसी कोई बात नहीं चल रहा है, लेकिन हमारे दरवाजे खुले हैं, कोई बैकडोर की ज़रूरत नहीं है. मैंने बार बार कहा है कि जब भी हमारे जो अपोजिशन में दोस्त हैं वो सीरियस बन जाते हैं कि पार्लिमानी और जमहूरी तरीक़ेकार से वो इस हुकूमत को नुकसान पहुंचाना चाहेंगे, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तैयार है. मैं बिल्कुल पार्लिमान में हम सारे जमातों के साथ वक्तन फ़वक्तन काम करते रहते हैं. आज भी काम करने को तैयार है और कल भी नेशनल इंटरेस्ट में ज़रूर काम करने को तैयार होंगे. जहाँ तक वज़ीर आला सिंध की बात है, मैंने पहले ये बात को क्लियर किया है कि वज़ीर आला सिंध के लिए मेरे 3 ऑप्शंस हैं: मुराद अली शाह, मुराद अली शाह, मुराद अली शाह. रिजवी साहब कहाँ हुआ? हाँ, एक तो मैं समझता हूँ कि खान साहब ने, जैसे मैंने पहले कहा, लिटरली ऑन एवरी टॉपिक इमरान खान हैज़ टेकन एवरी पोजीशन. आप उसने इस चीज़ का हक में और इस चीज़ के ख़िलाफ़ में भी स्टांस लिया है. आप जो भी क्लिप का बंदोबस्त करना चाहे आप बंदोबस्त कर सकते हैं. जहाँ तक दहशतगर्दी है उस पर कोई कन्फ्यूजन की स्पेस की इजाज़त हम नहीं दे सकते.
اور ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान में पाकिस्तानी शहरी को निशाने बना के कराची से लेके पख्तूनख्वा तक जो आपने सब अपने मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस में मुसलसल रिपोर्ट किए हैं, हमने सब अपने आंखों से देखा है, और उन पे जो खान साहब की कन्फ्यूजन है, जिस तरीके से खान साहब मुसलसल उन दहशत गर्दों जो हमारे फ़ौज को और हमारे पुलिस को निशाना बनाते हैं, उनके लिए एक अपीज़मेंट वाला अप्रोच रखते हैं, उस पर उसका तनकीद था, उसके आज भी उसका तनकीद है और कल भी उसका तनकीद उस पर होगा। और जब आपका वज़ीर आज़म अपना नेशनल असम्बली फ्लोर पे खड़ा होके उन दहशत गर्दों को शहीद कहने को तैयार होता है जो आपके अफवाज को शहीद करते थे, तो बहुत अफसोस की बात होती है, ये कोई सेलिब्रेट करने की बात नहीं होती। आई थिंक इसमें दो पॉइंट्स हैं, एक जो सलूक हमारा चीफ़ जस्टिस के साथ हो रही हैं और फिर दूसरा जो सिंध की ग्रीवेंसेस है। जहाँ तक जो चीफ़ जस्टिस सिंध के साथ किया जा रहा है इस वक्त, उस पे हम जो हमारा लॉ मिनिस्टर साहब है वो पहले एक बलूचिस्तान से सिटिंग जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की साथ अनकॉन्स्टिट्यूशनल स्टेप्स अपना के बिल्कुल एक हमला आवर हुआ, और वो सिलसिला भी आपके सामने है। और अब जिस तरीके से चीफ़ जस्टिस सिंध की बेइज्जती की जा रही है, वो भी और अनकॉन्स्टिट्यूशनली हमारा लॉ मिनिस्टर कुछ चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हैं, वो बिल्कुल अच्छी बातें नहीं हैं और नहीं होना चाहिए। और एक बड़ा बुरा तासुर जा रहा है इस वक्त हमारा अदालतों के लिए, हमारा वफाकी मिजाज के लिए, और इसका कोई हल जल्द अज जल्द अगर निकले तो बेहतर होगा। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की अदालत का एक वफाकी और एक आज़ादाना और एक इंडिपेंडेंट शक्ल हो और कोई वजह से वो मुतनाज़ा ना बने। और अगर हमारा लॉ मिनिस्टर साहब इस किस्म की गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दामात बार बार उठाएंगे तो फिर इस किस्म की कंट्रोवर्सीज़ बार बार सामने आएंगे, जिसका नुकसान हमारा अदालत को और हमारा जमहूरियत को होगा। जहाँ तक असासे में महरूमी की बात है, मैं समझता हूँ कि दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट कि ये इम्प्रेशन खान साहब की हुकूमत की बन रही है कि जहाँ वो हर सूबा के साथ नाइंसाफ़ी कर रहा है, और ये कहना कि सिर्फ किसी एक सूबा के साथ नाइंसाफ़ी हो रहा है, ये सिलेक्टेड हुकूमत ने पंजाब के अवाम का जीना हराम कर दिया है। जिस तरीके से पख्तूनख्वा से आवाज़ें आ रही हैं वो आपके सामने है, और जी बिल्कुल यहाँ सिंध में हमारे आंखों के सामने जो सब कुछ हो रहा है वो हो रहा है। NFC का इम्प्लीमेंटेशन ज़रूरी है। हमारे अपना हक देना, ना सिर्फ NFC का हक दिया जाना ना सिर्फ सिंध की हक है, हर सूबा की हक है। हर सूबा के साथ नाइंसाफ़ी हो रहा है जब NFC इम्प्लीमेंट नहीं होता, जब इरसा अपना अफेयर्स गैर जानबदार तरीके से नहीं किया जाता। ये किसी एक सूबा के ख़िलाफ़ नहीं, ये हमारा वफाक के ख़िलाफ़ कंस्पिरेसीज़ होते हैं, साजिश होते हैं, एक्शंस होते हैं, और बार बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हर जो वफाक के ख़िलाफ़ साजिश रहा है उसको नाकाम बनाया है। इंशाल्लाह इस बार भी हम चाहते हैं कि कोई ऐसा मुतनाज़ा स्टेप ना हो।
ANF کا DG کل مجھے ملا تھا کہ سندھ از دی اونلی پروونس جہاں پہ کوئی بھی پولیٹیکل اینمی ڈرگس پہ نہیں ہے، لیکن کوٹ از امیزنگ. آپ نے کافی زیادہ سوال پوچھے. جہاں تک یہ ڈرگس کا سوال جو آپ نے پوچھا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا مقابلہ کرنا تو پورا پاکستان میں ضروری ہے، لیکن اگر ANF نے کہیں جانا ہے تو سب سے پہلے بنی گالا کا آپ ذرا سرچ کر لیں، اور اس پہ جو سیاست کی جا رہی ہے اس کا ہم کنڈیم کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی بالکل ایک ریزنیبل رسپانسبل اگر ایکشن پورا ملک میں لیا جائے تو اس چیز کے خلاف تو بالکل ہونا چاہیے. برباد کر رہے ہیں، لیکن اگر خان صاحب کسی طریقے سے سندھ کو نشانہ بنانا چاہے گا اس کے تھرو، تو میرا خیال میں کہ یہ غلط ہوگا. جہاں تک کسی حکومت کی تسلیم کرنے کی بات ہے، میں نے پہلے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ یہ بہت قبل از وقت ہے، اور نو ون شوڈ بی رشنگ ٹو ٹیک اینی سچ ایکشن. جہاں تک پروموشن کی بات ہے اور ایلیویشن کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اٹس ناٹ اے سمپل چوائسز بٹوین دا ٹو. آپ جس کو بھی پروپوٹ کرنا چاہے، آپ چلے ایک سیکنڈ کے لیے میں مان لیتا ہوں آپ کے پاس اختیار ہے، آپ پروموٹ کریں، لیکن کیا ضرورت تھا کہ آپ سندھ کا چیف جسٹس کا بےزتی کریں؟ آپ پورا سندھ کا عدالتی نظام کا بےزتی کر رہے ہو، اس کا کیا ضرورت تھا؟ واٹ از اس میں کیا میرٹ ہے؟ اس میں کیا میرٹ ہے کہ ہمارا چیف جسٹس کا بےزتی کی جائے، قانون اور آئین کی خلاف ورزی کی جائے اور میرٹ کی بات کی جائے؟ I don't think there's any merit in insulting the Chief Justice of Sindh, and I think that the law minister should review his actions, and ہمیں کوئی جوڈیشل کرائسس اور انسرٹنٹی کو ڈیولپ کرنے اس وقت کی ضرورت نہیں ہے. آپ تھیوریٹیکل سچویشنز کے بات کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو ایکچوئل سچویشن ہے اس وقت وہ کافی سنجیدہ ہے، اور ہم اس کو دیکھیں، اس کے مطابق ہم اپنا فیصلے بنائیں. اور اس وقت تک پاکستان پیپلز پارٹی جیسے میں نے آپ کا اسٹیٹمنٹ سے سنایا تھا، ہم اپنا سپورٹ ایک پلورلسٹک، ایک ایگالیٹیرین اور ایک انکلوسیو افغانستان کی حکومت کے لیے انتظار کر رہے ہیں. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ شاید میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایک بھی ایسا دہشت گردی کا واقعہ ہوگا جہاں بھارت سے کوئی آ کے یہاں حملہ کر کے چلے گی. جو پاکستان میں موجود دہشت گرد نیٹ ورکس ہیں، مذہبی تنظیمیں ہیں، وائلنٹ مذہبی تنظیمیں ہیں،
ان دہشت گردی کے واقعے میں انوالوڈ ہوئے ہیں. دوسرے بھی دہشت گردی کے نیٹ ورکس ہیں جو ان وائلنٹ انسیڈنٹس میں انوالوڈ ہوئے ہیں. ہمارا جو خدشہ ہے اس وقت کہ ہمارے ہاں کچھ سلیپر سیلز ہوں گے, کچھ لوگ ہوں گے جو ڈومنٹ ہوئے ہوں گے, اس لیے پاکستان نے اپنا سیریسنس ماضی میں دکھایا تھا. اور اب جب خان صاحب کی سیریس نہیں ہیں, جب ہم نے نیشنل ایکشن پلان کو بالکل ہی چھوڑا ہے, تو خدا نہ خواستہ ان قوتوں کے یہ خیال نہ آئے کہ وہ پھر سے یہاں پاکستان میں دہشت گردی کر سکے. ان کے لیے ہمارا صاف پیغام ہونا چاہیے کہ پاکستان میں آپ کے لیے کوئی اسپیس نہیں ہوگا اور ہم آپ کے پیچھے ہوں گے. کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوگا تو پاکستان میں وہ دہشت گردی کا واقعہ کا حساب ہم لیں گے, کنیکٹک ایکشن ہوگا. اور ہاں, اگر کہیں بیرون ملک کوئی کنیکشن ہو تو ہمیں انشور کرنا چاہیے, ہمیں افغانستان میں جو بھی حکومت بنتا ہے ان سے گارنٹیز لینے پڑیں گے کہ ان کے سرزمین کہیں پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو. اوکے, تھینک یو سو مچ. تھینک یو.